सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, एक 20 साल के नौजवान लड़के ने एक 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ में शादी की। उसके बाद में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, आज जो वाकया हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं, यह वाकया सऊदी अरब के हबूब शहर का बताया जा रहा है। यहाँ पर अब्दुल करीम नाम का एक लड़का अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर रहा था। अब्दुल करीम 20 साल का एक नेक और परहेजगार लड़का था, मगर इसके माँ बाप बहुत ही ज़्यादा गरीब थे, इसलिए यह लड़का स्कॉलरशिप के बेस पर अपनी पढ़ाई पूरी कर रहा था। एक बार किसी रिसर्च के लिए कॉलेज से लड़कों का एक ग्रुप कहीं बाहर जा रहा था। उनमें अब्दुल करीम भी साथ में था। लड़कों का यह ग्रुप शहर से दूर एक गाँव में पहुंचा और अपनी रिसर्च पर काम करना शुरू कर दिया। जिस जगह पर वो रिसर्च कर रहे थे वहां पर अब्दुल करीम की नज़र एक बूढ़ी औरत पर पड़ी, जो वहां पर अपने जानवरों को यानी कि अपनी भेड़ बकरियों को रोज चराने आती थी। बूढ़ी औरत को इस उम्र में भेड़ बकरियां चराते हुए देखकर अब्दुल करीम को अजीब सा लगा, यानी कि उसके दिल में रहम सा आ गया और वो सोचने लगा कि यह औरत इस उम्र में यह सब क्यों कर रही है। आखिर इसके सामने ऐसी कौन सी मजबूरी होगी जिसकी वजह से यह इस उम्र में इस मुश्किल काम को कर रही है। अब हर रोज वो लड़का देखता कि हर सुबह वो बूढ़ी औरत अपने भेड़ बकरियों को लेकर वहां पर आ जाती। पूरे दिन वो उनकी देखभाल करती, उनको चराती और फिर वो शाम को वापस अपने कच्चे घर में लौट जाती। एक दिन अब्दुल करीम ने किसी से उस बूढ़ी औरत के बारे में पूछा तो उसने बताया कि इस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है। यह कई सालों से इसी तरह से अपनी जिंदगी गुजार रही है। यह दिन भर अपने भेड़ बकरियों की देखभाल करती है, उनको चराने के लिए जंगल में जाती है और इसी काम से उसका गुजर बसर हो रहा है। यह सुनकर अब्दुल करीम को बहुत दुख हुआ। सारी रात वो उस बूढ़ी औरत के बारे में सोचता रहा। उसको सारी रात नींद नहीं आई। वो रात भर यही सोचता रहा कि अल्लाह जाने उस औरत को ऐसी कौन सी मजबूरी होगी जिसकी वजह से वो इस उम्र में इतनी परेशानी उठा रही है। फिर जैसे ही सुबह हुई तो यह लड़का उस बूढ़ी औरत के घर के दरवाजे पर पहुंचा और सलाम दुआ करने के बाद में वो घर के अंदर दाखिल हुआ। फिर इधर उधर की कुछ बातें करने के बाद में उसने उस बूढ़ी औरत से पूछा कि वो इस उम्र में यह सब क्यों कर रही है, वो इस उम्र में इतनी सारी भेड़ बकरियों को कैसे संभाल लेती है। तो यह सुनकर उस बूढ़ी औरत ने बताया कि वो यहाँ पर अकेली रहती है, उसका यहाँ पर कोई नहीं है। उसके शोहर का काफी साल पहले इंतकाल हो चुका है। उसके 2 बेटे थे जो अपने बीवी बच्चों को लेकर उसको अकेला छोड़ के कहीं चले गई हैं। अब वो यहाँ पर अकेली ही रहती है। मगर साथ ही उसने बताया कि इतना कुछ हो जाने के बाद भी उसने हिम्मत नहीं हारी। बेटों के चले जाने के बाद में उसने इन भेड़ बकरियों की अच्छी तरह से देखभाल करना शुरू कर दिया और अल्लाह का शुक्र है कि इन भेड़ बकरियों के सहारे से उनका अच्छे से गुजर बसर हो रहा है। दोस्तों, बूढ़ी औरत की इस हिम्मत को सुनकर अब्दुल करीम को काफी हैरानी हुई। फिर उसने उस बूढ़ी औरत से पूछा कि क्या उसको अपनी इस दुख भरी जिंदगी से कोई गिला शिकवा नहीं है। उसके दोनों बेटे उससे दूर चले गए हैं, क्या उसकी अपनी जिंदगी में कोई ख्वाहिश नहीं बची है। तो इसके जवाब में उस बूढ़ी और कमजोर औरत ने कहा कि नहीं, उसकी जिंदगी अच्छे से गुजर रही है। वो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करती है और वो अपनी औलाद के लिए भी हमेशा दुआ करती रहती है कि वो जहाँ भी रहे हमेशा खुश रहें। यानी कि उसने बताया कि उसको अपनी औलाद से भी कोई गिला शिकवा नहीं है। मगर फिर उस बूढ़ी औरत ने अब्दुल करीम को बताया कि बस उसकी एक ही ख्वाहिश है जिस पर वो कभी कभी दुखी और थोड़ी मायूस हो जाती है, क्योंकि उसकी ये ख्वाहिश उसको पूरी होते हुए दिखाई नहीं दे रही है। यह सुनकर अब्दुल करीम ने पूछा कि आपकी ऐसी कौन सी ख्वाहिश है जो आपको पूरी होती नहीं दिखाई दे रही है। तो उस बूढ़ी औरत ने बताया कि उसकी ख्वाहिश है कि वो एक बार मरने से पहले अल्लाह का घर काबा शरीफ की जियारत करना चाहती है, मगर वो इस सफर पर अकेली नहीं जा सकती है क्योंकि उसके पास में उसका कोई महरम नहीं है और ना ही इस बुढ़ापे में उसको कोई साथ ले जाने वाला है। अब्दुल करीम बूढ़ी औरत की यह ख्वाहिश सुनकर गमजदा हो गया और अपने घर को लौट आया। उसका दिल चाहा कि वो किसी भी तरह से उस बूढ़ी औरत की इस ख्वाहिश को पूरा कर दे, मगर वो सोचने लगा कि वो उसकी इस ख्वाहिश को किस तरह से पूरा करे। बस फिर वो रात भर इसी के बारे में सोचता रहा। फिर उसने सोचा कि अगर वो उस बूढ़ी औरत के साथ में निकाह कर ले तो वो उसकी इस ख्वाहिश को पूरा कर सकता है, फिर चाहे वो वापस आकर उसको तलाक ही क्यों ना दे दे। इसके लिए उसने सोचा कि इस बारे में पहले किसी मुफ्ती से या आलिम से पूछना चाहिए कि क्या वो ऐसा कर सकता है, क्या ऐसा करना जायज़ है।
اس لیے پھر وہ اگلے دن صبح ایک عالم صاحب کے پاس پہنچا، ان کو سارا واقعہ بتایا اور اپنا مقصد بتایا۔ لڑکے کی بات سن کر عالم صاحب نے بتایا کہ ایسا کرنا بالکل جائز ہے، آپ ایسا کر سکتے ہو، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ عالم صاحب سے اجازت لینے کے بعد میں عبد الکریم سیدھا اس بوڑھی عورت کے پاس پہنچا اور اس کو بتایا کہ اگر وہ اجازت دے تو وہ اس کے ساتھ میں نکاح کرنے کو تیار ہے۔ نکاح کرنے کے بعد میں اس کی خواہش وہ پوری کر سکتا ہے اور وہ اللہ کے گھر کی زیارت کر سکتی ہے، وہ اپنے محرم کے ساتھ میں عمرہ کے سفر پر جا سکتی ہے۔ بوڑھی عورت نوجوان کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوئی اور وہ نکاح کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ پھر عبد الکریم نے اس بوڑھی عورت کے ساتھ میں نکاح کر لیا اور نکاح نامہ بنوا لیا۔ پھر اس بوڑھی عورت نے نوجوان کو کچھ پیسے بھی دیے اور بتایا کہ وہ ان پیسوں کو اسی مقصد کے لیے جمع کر رہی تھی۔ پھر وہ دونوں عمرہ کے سفر پر مکہ اور مدینہ پہنچ گئی۔ دوستو، اس طرح سے عبد الکریم نے اس بوڑھی عورت کی اس خواہش کو پورا کر دیا۔ وہ اس کو اپنے ساتھ عمرہ کے سفر پر لے گیا، اس کو اللہ کے گھر کی زیارت کروائی، اس کو عمرہ ادا کروایا اور پھر وہ دونوں واپس آ گئی۔ واپس آنے کے بعد میں لڑکے نے بوڑھی عورت سے کہا کہ اب اس کا مقصد پورا ہو گیا ہے، اب اگر وہ چاہے تو وہ اس کو طلاق دے سکتا ہے، مگر اس پر اس بوڑھی عورت نے کہا کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ اس کو طلاق نہ دے بلکہ وہ اس کو ایسے ہی چھوڑ کر واپس چلا جائے اور جا کر اپنی پڑھائی پوری کرے۔ ساتھ ہی بوڑھی عورت نے اس لڑکے سے کہا کہ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش تمہاری وجہ سے پوری ہوئی ہے، تمہاری وجہ سے مجھے اتنی خوشی ملی ہے، اس لیے وہ ہمیشہ اس کے حق میں دعا کرتی رہے گی۔ اس طرح سے پھر وہ لڑکا بوڑھی عورت سے دعا لے کر واپس اپنی کالج آ گیا اور اپنی پڑھائی پوری کرنے لگا۔ کالج میں اس کے ساتھیوں نے اس کو ہنسی مذاق میں پوچھا کہ اتنے دن وہ کہاں پر تھا، تو اس نے ان کو پورا واقعہ بتایا اور ساتھ ہی کہنے لگا کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ویسی کوئی بات نہیں ہے، صرف وہ اس بوڑھی عورت سے اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ خیر، اس کے بعد میں 2 سال گزرے کہ عبد الکریم کی پڑھائی پوری ہو گئی تو پھر اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا۔ اس نے سوچا کہ اس کو اس بوڑھی عورت کے پاس میں جا کر خیر و خبر لینی چاہیے۔ بس یہی سوچ کر وہ لڑکا پھر سے اس گاؤں کی طرف چل پڑا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے گھر کے دروازے پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کے گھر پر تالا لگا ہوا ہے۔ اس نے پھر ساتھ والے گھر سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ اس بوڑھی عورت کا کچھ دنوں پہلے انتقال ہو گیا ہے، گھر کی چابی اور ایک خط وہ تمہارے نام پر چھوڑ کر گئی ہے۔ پھر عبد الکریم وہ چابی اور خط لے کر گھر کے اندر داخل ہوا اور خط کھول کر پڑھنے لگا۔ خط میں اس بوڑھی عورت نے عبد الکریم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ وہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں اس کو اس کے اپنے مرنے کے لیے چھوڑ گئی تھی اس کے بیٹوں نے کبھی آ کر اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا۔ ایسے میں تم نے میرا بہت ساتھ دیا اور تمہاری وجہ سے میری سب سے بڑی خواہش بھی پوری ہوئی۔ وہ اس احسان کا بدلہ تو نہیں چکا سکتی ہے، مگر وہ اپنی ساری دولت اور جائیداد اس کے نام کر کے جاتی ہے، جس کے تمام کاغذات الماری میں رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پڑھ کر وہ لڑکا بہت حیران ہوا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئی۔ پھر اس نے آنسوؤں کے ساتھ میں الماری کو کھولا تو اس کو ایک فائل ملی جس میں بہت ساری کاغذات تھی۔ وہ لڑکا نہیں جانتا تھا کہ وہ اتنی دولت مند ہے، وہ تو اس کو غریب سمجھ رہا تھا۔ جب اس نے کاغذ دیکھا تو اس کو پتا چلا کہ ساحل سمندر کے کنارے پر اس کا ایک گھر ہے جو وہ اس کو اس کے نام کر دیا ہے۔ یہ دیکھ کر لڑکے کو بہت دکھ ہوا، وہ رونے لگا اور سوچنے لگا کہ اس نے بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا، اس نے 2 سالوں تک ابھی بھی اس کا حال چال کیوں نہیں پوچھا۔ خیر، اس کے بعد عبد الکریم ساحل سمندر کے پاس اپنے گھر میں پہنچا تو اس کو دیکھ کر وہ بہت حیران ہو اٹھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کو اتنی ساری دولت ایک ساتھ ملے گی۔ پھر اس نے پتہ کیا تو اس کو معلوم چلا کہ اس کے اس گھر کی قیمت 3 ملین ریال ہے، یعنی کہ تقریباً 60 ملین انڈین روپے تھی۔ اللہ نے عبد الکریم کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش کو پورا کرنے کا یہ انعام دیا تھا، مگر ساتھ ہی یہ لڑکا زندگی بھر اس بات سے دکھی اور پریشان بھی رہا کہ اس نے اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا۔ بے شک دوستو، اللہ ایسی نیکی کا بدلہ ضرور عطا کرتا ہے جس میں کوئی غرض نہ ہو، جس میں کوئی لالچ اور خود غرضی نہ ہو۔ اللہ ایسی نیکی کا انعام ضرور عطا کرتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بھی نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق دے۔ آمین، اللہم آمین۔